अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की हमारी वीडियो में आप देखेंगे ARY डिजिटल पर नशर होने वाले टॉप 10 पॉपुलर सीरियल्स जो यकीनन आपको बहुत सारी एंटरटेनमेंट फराहम करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी अपडेट्स डेली मिलती रहें। नंबर 10 पर है ड्रामा सरे राह। सरे राह ARY डिजिटल पर ऑन एयर है। ये पहले एपिसोड के बाद एक पॉपुलर सीरियल बन गया। सरे राह मुख्तलिफ ख़वातीन की अलग अलग कहानी है जो अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में मसाइल से दोचार हैं और ड्रामे की अगली किस्त की झलकियों से ये नतीजा हासिल किया जा रहा है कि इसमें अभी मज़ीद मुख्तलिफ ख़वातीन के कैरेक्टर्स आएंगे जो अपनी फील्ड में मुश्किलात का सामना करती हैं। कहानी रानिया सबा कमर नामी एक लड़की के गिर्द घूमती है जो अपने वालिद के बीमार हो जाने के बाद घर की जिम्मेदारी अपने सर पर ले लेती है और अपने अब्बू की टैक्सी चलाती है। इस सिलसिले में उसे भाई, फूफी और अपने मंगेतर की जानिब से मुखालिफत का सामना करना पड़ता है, जबकि टैक्सी चलाने के दौरान सड़क पर भी मर्द हजरात की जानिब से हरासानी और एहसास कमतरी को बर्दाश्त करना पड़ता है। रानिया अपने फैसले पर कायम रहते हुए मुआशरे में बाइज्जत रोजगार हासिल करती रहती है। जहाँ सबा कमर टैक्सी चलाती है वो सभी सीन्स बहुत नेचुरल दिखाई देते हैं, जिससे स्क्रिप्ट और स्क्रीन प्ले बहुत ही पावरफुल हो जाता है। सबा कमर के अलावा सपोर्टिंग कास्ट जिसमें इनके पेरेंट्स और रिश्तेदार शामिल हैं, इन सब ने अपने अपने कैरेक्टर्स बखूबी निभाए हैं। ताहम देखने वालों को कहीं ना कहीं ये ज़रूर लगता है कि कहानी अगर रिवायती तरीके से थोड़ा हटकर होती तो देखने वालों को मज़ीद ताजगी का एहसास होता। ड्रामा सीरियल खुदा मेरा भी है। ARY डिजिटल का ड्रामा खुदा मेरा भी है, जहाँ एक तरफ नाजरीन में बेहद मकबूल हो रहा है, वहीं हमारे मुआशरे के कई तल्ख पहलुओं की अक्कासी भी कर रहा है। ड्रामे की कहानी एक ऐसे जोड़े के गिर्द घूमती है जिनके यहाँ एक ट्रांसजेंडर बच्चा पैदा हो जाता है। उसके बाद तमाम लोग इस बच्चे को कबूल करने से इनकार कर देते हैं। इन दोनों को बहुत ही सीवियर सोशल प्रेशर का सामना है। एक सीन में आयशा खान की सास का कैरेक्टर करने वाली इसरा गसल चीखती हुई नजर आती है कि हमारी बहू ने हिजड़ा पैदा किया है। हसास मौजू पर मुआशरे का हिस्सा होने के बावजूद इस पर गुफ्तगू करना शजरे ममनू समझा जाता है। ड्रामा पेश करना बहुत हिम्मत वाला काम था। ड्रामे के एक सीन में एक माँ और उसके स्पेशल बच्चे को दिखाया गया जो कि निहायत मोहब्बत से उसकी देखभाल कर रही है। आयशा खान के दरियाफ्त करने पर वो बताती है कि उसके बच्चे की पैदाइश से पहले ही डॉक्टर्स ने उसे बता दिया था कि इनके घर माजूर बच्चा पैदा होगा और वो चाहें तो इसे दुनिया में आने ही न दें। उसकी पैदाइश के बाद बकौल खातून उसके शौहर और ससुराल वाले इस पर जोर देते हैं कि वो इसे स्पेशल बच्चों के साथ छोड़ दे। अब खुद ही बताएं कि बच्चे का गला घोंट कर कैसे मुझे सुकून की नींद आती। देखभाल जो माँ कर सकती है वो कोई सेंटर कैसे कर सकता है। ड्रामा सीरियल ये इश्क ARY डिजिटल का मकबूल तरीन सीरियल है। हमारे मुआशरे के इस पहलू की तरफ इशारा करता है कि आज के जदीद दौर में भी नौजवान अपनी ज़िंदगी के अहम फैसलों को अपनी ख्वाहिश के बरखिलाफ कबूल करने पर मजबूर हैं। कहानी मोहब्बत की रिवायती दास्तां पर मुश्तमिल है जिसमें दो मोहब्बत करने वालों को अपने घर की खातिर अलहदा होना पड़ता है। ड्रामे का लीड रोल मिशकार और माज एक दूसरे को पसंद करते हैं। दोनों की शादी कहीं और तय कर दी जाती है। इसमें एक और कैरेक्टर नाजी का दिखाया गया जो कि बहुत ही पावरफुल और मजबूत शख्सियत के तौर पर नजर आती है। बज़ाहिर यूँ मालूम होता है कि अन्ना जी पूरे घर वालों की ज़िंदगी के फैसलों का इख्तियार अपने हाथों में रखती हैं और मुआज़ की शादी किसी और से करवाने का फैसला भी उन्हीं का है। ड्रामे का सबसे मुनफरिद पहलू इसका मरकज़ी किरदार मिशकार है जो मारूफ गुलकार गौहर मुमताज़ की बीवी अनम अहमद अदा कर रही हैं। अनम गौहर एक मॉडल हैं और शादी के बाद भी अपना करियर जारी रखे हुए हैं। ड्रामा सीरियल खुद गर्ज ARY डिजिटल का सीरियल है। ड्रामे की खास बात मुमताज़ अदाकारा आमिना शेख की किसी ड्रामे में सीरियल में मुद्दत के बाद जलवागर होना है। आमिना शेख खुद गर्ज में आयशा का कैरेक्टर कर रही हैं। इनके हमरा सैयद जबरान जो मुनफरिद रूप में जुनैद का कैरेक्टर निभा रहे हैं। खुद गर्ज की एक और ख़ास बात यह है कि ये इनका पहला ड्रामा है जिसमें आमिना शेख और सैयद जबरान पहली बार आपको एक साथ नजर आएंगे। इससे पहले दोनों ने कभी एक साथ काम नहीं किया था। दोनों एक्टर्स इस कपल में बहुत खूबसूरत नजर आ रहे हैं। ड्रामे में समीर खान का रोल भी बहुत ज़बरदस्त है जिसके लिए इन्होंने काफ़ी मेहनत की है। समीर खान का रोल ड्रामे में एक साइको मर्द का है जो अपनी बीवी को टॉर्चर करता है और उसे कभी भी ज़िंदगी में कबूल नहीं करना चाहता क्योंकि उसने खुफिया शादी कर रखी है।
یہی خفیہ شادی اس کی مین شادی سے کچھ دن پہلے ڈسکور ہوتی ہے تو سب لوگ حیران ہو جاتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل دل لگی بھی ایئر وائی کے پاپولر ڈراماز میں سے ایک ہے۔ ایسے رومانٹک جوڑے کی کہانی جس میں ایک آزاد خیال لڑکی انمول اپنی زندگی کے سبھی فیصلے اپنی مرضی سے کرتی ہے۔ موہت نامی ایک ایسے مرد سے ملتی ہے جس کی عادت دوستوں پر غالب رہنے کی ہے۔ وہ انمول پر بھی غلبہ حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اسے محبت کی زنجیروں میں جکڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ ڈرامے میں انمول کا کیریکٹر مہوش حیات اور موہت کا کیریکٹر ہمایوں سعید نے کیا ہے۔ اس کے علاوہ صبا حمید بھی موہت کی ماں زلیخا کے رول میں ایک اہم کیریکٹر کر رہی ہیں۔ ڈرامے میں عمران اشرف کا رول ایک بیسٹ فرینڈ کا ہے جو اپنے دوست کو کسی بھی حال میں مدد کرنا جانتا ہے، حتیٰ کہ جب اس کے کرش کی شادی ہوتی ہے تو کرش کے گھر جا کر لائٹس آف کر دیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل بیٹیاں ایئر وائی کا مقبول سوپ سیریل تھا۔ بیٹیاں آج کل کا ڈراموں کا سب سے مقبول موضوع ہے، لیکن سبھی محتاج قسم کی لڑکیوں کی سٹوریز ہیں جن کے خواب تو بہت زیادہ ہیں پر عمل زیرو ہے۔ ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ سوسائٹی اور گھر میں موجود رشتے لڑکیوں کے سامنے دیوار بن جاتے ہیں، ان کی لائف کو کنٹرول کیے ہوتے ہیں اور اس کنٹرولنگ سسٹم کو نصیب کہا جاتا ہے۔ یہی ہمارے معاشرے کی سب سے بڑی غلطی ہے۔ لڑکیوں کے ساتھ کچھ بھی ہو اسے نصیب کہتے ہیں، جبکہ لڑکے کے ہاتھ پاؤں نہیں سیدھے کرتے۔ اس ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ گھر میں 5-6 بیٹیاں ہیں، ابا کی ایک بہن گھر میں رہتی ہے، دادی ہیں، یوں مل کر سارے ایک جوائنٹ فیملی سسٹم بناتے ہیں جس میں ایک آدمی ہے، بچوں کی ماں بھی نہیں ہے۔ باپ بچیوں سے پیار تو کرتا ہے لیکن پھر بھی ایک سوشل بیریئر کی وجہ سے وہ ایک سخت باپ بن کر رہتا ہے اور بیٹیوں کو اپنے پیار سے محروم رکھتا ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو ایئر وائی ڈیجیٹل کا فیمس ترین سیریل ہے۔ اس ڈرامے میں عورت کو ایک ایسے کیریکٹر کے طور پر پیش کیا گیا جو دولت کی خاطر اپنے شوہر سے بے وفائی کر لیتی ہے۔ ڈرامے کو دیکھ کر آپ کو یہ سمجھنے میں مشکل پیش نہیں آئے گی کہ ڈرامے کی پاپولیرٹی باقی ڈرامہ سے زیادہ کیوں ہے۔ اس ڈرامے کے ڈائلاگز ایسے ہیں جو کہ بہت ہی زیادہ فلمی ہیں، پر سیٹ اپ اور ڈرامے میں سکون ڈرامے جیسا ہی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ ایک عورت اپنے شوہر سے صرف اس وجہ سے بے وفائی کرتی ہے کیونکہ ایک دوسرا مرد اس پر زیادہ پیسے خرچ کرنے کی ہمت رکھتا ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر ایئر وائی ڈیجیٹل کا ایک پاپولر سیریل ہے۔ میرے ہمسفر حالہ جیسی لڑکی کی کہانی ہے جس کا باپ اسے بچپن میں اس کی دادی اور تائی کے پاس چھوڑ کر بیرون ملک اپنی دوسری بیگم کے پاس چلے گئے تھے۔ نہ تایا اپنا بناتا ہے نہ تائی، ماں نے اسے کبھی محبت نہیں دی، نہ اسے اپنی بچی سمجھا۔ بڑے ہوتے ہوئے زندگی میں کچھ غلطیاں بھی ہوئیں اور پھر انہی غلطیوں کو اس کے تایا تائی نے ایک بہت بڑا پہاڑ بنا لیا۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ ایک ڈری سہمی خوفزدہ مایوس لڑکی کو دیکھیں گے جو نہ اپنے حق کے لیے بول سکتی ہے نہ دوسرے کی غلطی یا ظلم کو بتا سکتی ہے۔ جب اسے اپنے شوہر حمزہ کی صورت میں پہلی بار محبت ملی تو اسے عشق ہو گیا کیونکہ اس نے کبھی کسی انسان کا پیار دیکھا ہی نہیں تھا۔ ڈرامے کے ڈائلاگز بہت پاورفل ہیں۔ ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی ایک بہت ایموشنل اور پاپولر ڈرامہ ہے۔ یہ ڈرامہ دیکھنے والوں کو پسند آیا۔ کیسی تیری خود غرضی شائقین میں مقبول ہوا۔ اس کی ہر ایپیسوڈ کو یوٹیوب پر پاپولیرٹی ملی، مگر ڈرامے کی سب سے بری بات یہ ہے کہ ڈرامے میں ایک سائیکو ہیرو کو دکھایا گیا جو ایک لڑکی کو اس کی مرضی کے خلاف حاصل کرتا ہے۔ ڈرامے میں مہک اور شمشیر کی جوڑی خوبصورت بھی ہے اور آپ کو یہ ڈرامہ دیکھ کر ایسا معلوم ہوگا کہ ڈرامے میں کتنے زیادہ ٹویسٹ اینڈ ٹرنز ہیں۔ اینڈ تک ڈرامے میں سسپینس اتنا ہے کہ لوگوں نے آخری سین تک ڈرامے کو دیکھا اور آخری سین دیکھ کر رائٹر اور پروڈیوسر کو گالیاں بھی دیں۔ ڈرامہ ہوک بھی کافی پاپولر ہو رہا ہے۔ اس کی کہانی محبت اور جذبات کے گرد گھومتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے زیان اور حیا کی منگنی ہو رہی ہوتی ہے، مگر جب شہیر کو اس کی اطلاع ملتی ہے تو اسے یہ بات برداشت نہیں ہوتی۔ وہ کہتا ہے میرے سمجھانے کے باوجود تم نے کسی اور کی انگوٹھی اپنے ہاتھ میں کیوں پہنی؟ شہید تو یک طرفہ محبت میں جان دے دیتا ہے، لیکن اس کا بڑا بھائی زبردستی حیا سے شادی کر کے اس کو زیان سے الگ کر دیتا ہے۔ یہاں پر بھائی کا بھی ریونج دکھایا گیا جو کہ بہت گندی بات ہے۔ اس طرح سے کسی کی زندگی تباہ کرنے کا حق کسی کو نہیں ہوتا۔ ڈرامے کے آخر میں آپ دیکھیں گے کہ چیزوں کو بیلنس کرنے کے لیے کافی اچھے ایلیمنٹس بھی ڈالے گئے ہیں، لیکن ایک لڑکی کی زندگی برباد ہونے کے بعد کچھ بھی اچھا نہیں لگتا۔
فی الحال کے لیے اتنا ہی، ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔